अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम आपके सामने दोबारा एक मरतबा फिर हाजिर हैं आपकी खिदमत में। आज हम सूरत तीन लेकर हाजिर हुए हैं। तो आज हम इसमें देखेंगे कि हमने किस तरह इस सूरत की तिलावत करनी है और कौन कौन से हमारे पास इसमें कवायद व मखारिज लग रहे हैं। तो चलिए अपना आज का सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरतुत्तीन मक्किय्यह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वत्तीन वज़्ज़ैतून वतूरि सीनीन वहाज़ल बलदिल अमीन। अब सबसे पहले हमारे पास वाव कनेक्टेड है, वाव मिला हुआ है ता के साथ, तो हमने इसको थोड़ा सख्ती के साथ मिला के ता को दोबारा पढ़ना है, क्योंकि यहाँ पे एक रूल्स एक कायदा मैं आपको बताता चलूँ कि मुशद्दद हरूफ को 2 मरतबा पढ़ते हैं। वो किस तरह? एक मरतबा अपने से पहले मुतहर्रिक हर्फ, मुतहर्रिक मतलब जिस पर हरकत हो मुतहर्रिक होता है, तो वाव पर यहाँ पे हरकत है तो वाव मुतहर्रिक है। तो मुशद्दद से पहले मुशद्दद हरूफ अपने से पहले एक मरतबा मुतहर्रिक हर्फ से मिलाकर पढ़ा जाता है और दूसरी मरतबा अपनी हालत में यानी अपनी हरकत के मुताबिक जरा रुक कर। वत्तीनी। अब उसके बाद हमारे पास या साकिन से पहले जेर है, या मद्दा हमने खींच कर पढ़ना है 2 सेकंड तक या 2 अलिफ तक हमने इसको लंबा करना है। उसके बाद फिर वज़्ज़ैतून। अब यहाँ पे हमारे पास जा फिर सख्ती के साथ पढ़े जाने वाला हर्फ है, तो हमने इसको सख्ती के साथ पढ़ना है। हमने इसको दाल से या वा से तब्दील हरगिज नहीं करना। अगर हम ऐसा करेंगे तो हमारे मानी जो हम पढ़ रहे हैं उसके मानी तब्दील हो जाएंगे, जो कि गुनाह है। उसके बाद हम आगे चलते हैं तो या साकिन से पहले जबर, तो या लेन। अब यहाँ पे हमने इसको खींचना नहीं है, ये या मद्दा नहीं है, क्योंकि या साकिन से पहले जबर है। अगर या साकिन से पहले जेर होती तब ये हमारे पास या मद्दा होता। बहरहाल आपने यहाँ पे खींचना नहीं है, उससे आगे हमारे पास वाव मद्दा है, यहाँ पे आपने खींच कर पढ़ना है। वाव साकिन से पहले पेश वाव मद्दा। और अगर आप यहाँ पे रुकना चाहते हैं, रुकते हैं, तो ये आपकी मद्दे आरिज बन जाएगी। वो क्यों? क्योंकि हमने यहाँ पे अर्जी वक्फ करना है, जिसकी वजह से हमारे पास यहाँ पे मद्दे आरिज बन जाएगी। और आपने यहाँ पे 3 से 4 सेकंड तक अलिफ की मिकदार तक आपने लंबा करना है। ये उस सूरत में जब आप यहाँ पे रुकते हैं, ठीक है। अगर आप वस्ल में पढ़ते हैं मिला के, तो फिर आप तरतीब के साथ नून जेर के साथ आप पढ़ते चले जाइए। उसके बाद हमारे पास फिर वाव साकिन से पहले पेश वाव मद्दा हमने खींच कर पढ़ना है। रॉ के नीचे जेर है तो रॉ को बारीक पढ़ेंगे, रॉ को हम अपनी आवाज गिरा कर पढ़ेंगे। और यहाँ पे हमारे पास या मद्दा है, क्योंकि या साकिन से पहले जेर, तो ये या मद्दा होने की वजह से हमने इसको 2 सेकंड तक लंबा करना है, 2 अलिफ की मिकदार तक। वतूरि सीनीन। अब यहाँ पे फिर हमारे पास या साकिन से पहले जेर या मद्दा, मगर अगर आप यहाँ पे वक्फ करते हैं यानी आप रुकते हैं, तो फिर आपको यहाँ पे 4 सेकंड तक या 4 अलिफ की मिकदार तक आपको खींचना पड़ेगा, क्योंकि हमारे पास यहाँ पे अर्जी वक्फ की वजह से हमारे पास मद्दे आरिज बन जाएगी। ठीक है, इस सूरत में हमने यहाँ पे इसको खींच कर पढ़ना है। अगर आप यहाँ पे भी वसल में पढ़ना चाहते हैं बगैर रुके, तो आप नून को जबर के साथ पढ़कर जा सकते हैं, यानी पढ़ सकते हैं बगैर वक्फ किए। उससे आगे हमारे पास हा पर खड़ी जबर है, तो हा को हमने खींच कर पढ़ना है। उसके बाद फिर अलिफ मद्दा, क्योंकि अलिफ से पहले जबर आ गई है, तो अलिफ मद्दा मद्दा हरूफ को हम 2 सेकंड तक 2 अलिफ की मिकदार तक लंबा करते हैं, तो आपने यहाँ पे खींच कर पढ़ना है। उसके बाद हमारे पास या साकिन से पहले जेर या मद्दा। फिर यहाँ पे वही बात कि यहाँ पे हमारे पास वक्फ करने की सूरत में यानी आर्जी वक्फ की वजह से हमारी यहाँ पे मद्दे आरिज बन जाएगी, जिसकी वजह से हमने इसको 2, 2.5, 4 अलिफ तक, या आप कह सकते हैं कि 3 से 4 सेकंड तक आपने इसको खींचना है और उसके बाद आपने यहाँ पे रुकना है। आगे चलते हैं। लक़द ख़लक़नल इंसान फी अहसनि तक़वीम।
ثم رددناه أسفل سافلين. اب یہاں پہ ہمارے پاس لقد قوف ہمارے پاس ہے مستعلیہ میں سے، ہم نے منہ اور آواز کو کھول کر پڑھنا ہے یعنی موٹا کر کے پڑھنا ہے. دال ہمارے پاس قلقلہ ہے، حروف قلقلہ میں سے ہے، تو ہم نے دال کو پڑھتے وقت ہمارے مخرج میں جنبش سی ہونی چاہیے کہ ہماری آواز ہمیں واپس لوٹتی ہوئی محسوس ہو. اس کے بعد پھر خواہ ہمارے پاس مستعلیہ میں سے منہ اور آواز کو کھول کر موٹا کر کے پڑھنا ہے. قاف ہمارے پاس پھر قلقلہ میں سے، ہم نے اس کو 2 مرتبہ پڑھنا ہے یعنی ہمارے مخرج میں جنبش سی ہو. تو اس کے بعد ہمارے پاس نون ساکن کے بعد ہمارے پاس سین آ گئی ہے. تو ہم نے پڑھا تھا اخفاء کے قاعدے میں کہ نون ساکن کے بعد اگر حروف اخفاء میں سے کوئی حرف آ جائے تو ہم نے غنہ کرنا ہوتا ہے. تو نون ساکن کے بعد سین ہمارے پاس حروف اخفاء میں سے ہے. یہ اخفاء کے قاعدے کی صرف بات کر رہا ہوں. نون ساکن کے بعد سین ہمارے پاس صرف کہاں سے ہے؟ اخفاء میں سے، حروف اخفاء میں سے. تو ہم نے یہاں پر اس لیے غنہ کیا ہے. اس کے علاوہ غنہ کے بعد ہم نے اس کو لمبا بھی کرنا ہے. وہ کیونکہ ہمارے پاس الف سے پہلے زبر آ رہی ہے، جس کی وجہ سے ہم نے اس کو 2 الف کی مقدار تک لمبا کرنا ہے. اس سے آگے چلتے ہیں تو ہمارے پاس یا ساکن سے پہلے زیر، مگر اس کے علاوہ ہمارے پاس یہاں پہ مد بھی ہے، جس کی وجہ سے ہم نے اس کو 3 سیکنڈ تک لمبا کرنا ہے. تو لمبا کرنے کے بعد ہمارے پاس ہا ہے، تو ہا کو اپنے مخرج سے ادا کرنا ہے. اور اس کے بعد سین ہمارے پاس سختی سے پڑھے جانے والا حروف ہے. اس سے آگے چلتے ہیں ہمارے پاس قاف. تو قاف ہمارے پاس یہاں پہ قلقلہ بھی ہے اور ہمارے پاس مستعلیہ میں سے بھی ہے. تو اس لیے ہم نے اس کو منہ اور آواز کو کھول کر پڑھنے کے ساتھ ساتھ ہم نے اس پہ قلقلہ بھی کرنا ہے یعنی ہمارے مخرج میں جنبش سی ہونی چاہیے. تاقویم. اس کے علاوہ اب آگے ہمارے پاس پھر مد عارض بن جائے گی. وہ کس لیے کہ ہم نے یہاں پہ عارض سکون کرنا ہے، جس کی وجہ سے ہم نے یہاں پہ رکنے کے لیے ہم نے 3 سے 4 سیکنڈ تک یا 3 سے 4 الف کی مقدار تک ہم نے اس کو کھینچ کر پڑھنا ہے. اس کے بعد سا ہمارے پاس نرمی کے ساتھ پڑھے جانے والا حرف ہے، ہمیں اس کو نرمی کے ساتھ پڑھنا ہے. سا کو سین یا صاد کی طرح ہرگز نہیں پڑھنا، معنی تبدیل ہو جائے گا. میم مشدد ہے، میم مشدد اور نون مشدد میں ہمیشہ غنہ ہوتا ہے اور غنہ کی مقدار 2 سیکنڈ کے برابر ہے. غنہ کہتے کس کو ہیں؟ ناک میں لے جا کر پڑھنے کی آواز کو غنہ کہتے ہیں. ٹھیک ہے، اور اس کی مقدار 2 الف کے برابر ہے. را پر زبر، را کو پر پڑھیں گے منہ آواز کو کھول کر. ایک دال ہمارے پاس دال متحرک ہے اور ایک دال ہمارے پاس ساکن ہے. تو ہمارے پاس جو ساکن جو ہمارے پاس دال ہے وہ اس کو ہم نے 2 مرتبہ پڑھنا ہے کیونکہ دال ہمارے پاس حروف قلقلہ میں سے ہے. تو جب ہم یہاں پہ اس کو ملائیں گے یعنی 2 بار ہماری آواز ہمیں واپس سنائی دینی چاہیے. نون پر کھڑی زبر کھینچ کر پڑھیں گے 2 سیکنڈ تک، 2 الف کی مقدار تک ہم نے اس کو کھینچنا ہے. اس سے آگے چلتے ہیں سین پر کھڑا زبر ہے، سین سختی کے ساتھ پڑھیں گے اور اس کو لمبا بھی کریں گے 2 سیکنڈ تک یا 2 الف کی مقدار تک. یا ساکن سے پہلے زیر یا مدہ، لیکن وقف کی صورت میں مد عارض بن جائے گی، جس کی وجہ سے ہم نے اس کو 3 سے 4 سیکنڈ تک الف کی مقدار تک ہم نے لمبا کرنا ہے. إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَلَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونٍ. اب یہاں پہ ہمارے پاس یا ساکن سے پہلے زیر یا مدہ کھینچ کر پڑھیں گے 2 سیکنڈ یا 2 الف کی مقدار تک ہم نے اس کو لمبا کرنا ہے. الف پر کھڑی زبر 2 الف تک لمبا کرنا ہے، 2 سیکنڈ تک کھینچ کر پڑھنا ہے. واو ساکن سے پہلے پیش واو مدہ، تو مدہ حروف کو ہم ہمیشہ لمبا کرتے ہیں 2 سیکنڈ تک. اس سے آگے ہمارے پاس واو پر زبر اور عین کو اپنے مخرج سے ادا کرنا ہے. عین کو الف کی آواز کے ساتھ ہرگز تبدیل نہیں کرنا. ان کو ہم ایک جیسے یعنی قریب صوت حروف کہتے ہیں، مثلا کہ عین، الف، ثا، سین، صاد، ز، ذال، غا. ان کو ہم سملر ساؤنڈز لیٹر کہتے ہیں. ٹھیک ہے، سملر ساؤنڈ لیٹرز یعنی قریب الصوت، یعنی ان کی آواز ملتی جلتی ہے. تو اس لیے ہم نے ان حروف میں جن کی آواز ایک جیسی ہے ان کو پڑھتے وقت ہم نے خاص خیال رکھنا ہے کہ ان کو اپنے مخرج سے ادا کیا جائے اور ان کی آواز کو ایک طرح سے نہ نکالا جائے. ٹھیک ہے، اگر ہم اس کو ایک طرح پڑھیں گے، صاد کو سین اور سین کو صاد سے بدل دیں گے تو ہمارے معنی بالکل تبدیل ہو جائیں گے، جو کہ گناہ ہے. تو چلیے آگے چلتے ہیں. صاد مستعلی میں سے بھی ہم نے موٹا بھی پڑھنا ہے اور کھڑی زبر ہے، اس کو ہم نے کھینچ کر پڑھنا ہے، 2 سیکنڈ تک لمبا کرنا ہے.
उसके बाद हमारे पास जीम, फिर हमारे पास हरूफ कलकला में से हमने इसको 2 मरतबा यानी हमारे मखरज में जम्मे सी होनी चाहिए जब हम इसको पढ़ रहे होते हैं, अजरुन। और यहाँ पे 2 पेश की तमीन के बाद हमारे पास गैन हरूफ हलकी में से है, तो यहाँ पे इजहार का कायदा लग रहा है, तो हमने यहाँ पे गुन्ना नहीं करना। उससे आगे या साकिन से पहले जबर, तो या लीन बगैर खींचे बगैर झटका दिए नरमी से मारूफ पढ़ेंगे, क्योंकि लीन हरूफ को हमने खींचना नहीं होता। उससे आगे यहाँ पे ममनून, अब यहाँ पे आपने गुन्ना नहीं करना क्योंकि मीम मुशद्दद में गुन्ना होता है, मीम साकिन में गुन्ना नहीं होता। जब आप कहीं देखें कि मीम पर तशदीद है, शद है, तब आप वहां पे गुन्ना करें, क्योंकि गुन्ना मीम और नून मुशद्दद में होता है, ना कि नून और मीम साकिन में। ठीक है, नून और मीम साकिन के अलहदा फायदे हैं जिनमें गुन्ना होता है। यहाँ पे भी आप गुन्ना करेंगे। गुन्ना क्यों करेंगे? वो इसलिए कि मीम मुशद्दद तो नहीं है, लेकिन मीम साकिन के कायदे में अगर हम देखें तो यहाँ पे हमारे पास इदगाम का कायदा लग रहा है, क्योंकि हरूफ यरमलून में से यहाँ पे मीम साकिन के बाद नून आ रहा है, इसकी वजह से हमने यहाँ पे गुन्ना करके पढ़ना है ममनून। और जब बज़ाहिर तो ये वाव मद्दा है क्योंकि वाव साकिन से पहले पेश है, लेकिन अगर अब यहाँ पे वक्फ करते हैं तो हमारे पास मद्दे आरिज़ बन जाएगी, जिसकी वजह से हमने इसको 3 से 4 सेकंड तक 2, 2.5, 4 अल्फ की मिक़दार तक हमने इसको खींच कर पढ़ना है, लंबा करना है। आगे चलते हैं। फमा युकज़्ज़िबुक बअदु बित्तीन अलैसल्लाहु बिअहकमिल हाकिमीन। अब यहाँ पे हमारे पास अलिफ से पहले जबर अलिफ मद्दा खींच कर पढ़ेंगे, 2 सेकंड तक लंबा करना है। जाल हमारे पास नरमी के साथ पढ़े जाने वाला हरूफ है, तो हमने इसको नरमी के साथ पढ़ना है। आइन को मखरज से अदा करना है। बादू बदू या झटका देकर नहीं पढ़ना, क्योंकि यहाँ पे आइन है, तो आइन को अपने मखरज से अदा लाजमी करना है। उसके बाद हमारे पास या मद्दा, लेकिन जब हम वक्फ करेंगे तो आपने यहाँ पे मद्दे आरिज़ बनानी है, यानी मद्दे आरिज़ बन जाएगी अगर आप वक्फ करेंगे, तो हमने इसको 3 से 4 सेकंड तक 2, 2.5, 4 अल्फ की मिकदार तक हमने इसको खींचना है, लंबा करके पढ़ना है। उससे आगे या साकिन से पहले जबर या लीन जल्दी से पढ़ेंगे बगैर खींचे बगैर झटका दिए, अलैसल्लाहु। अब यहाँ पे फिर लाम ऑफ अल्लाह, लाम ऑफ अल्लाह से पहले हर्फ पर जबर आ गई है, तो आपने पढ़ रखा है कि लाम ऑफ अल्लाह से पहले हर्फ पर जबर या पेश हो तो हम लाम ऑफ अल्लाह को पुर पढ़ते हैं, यानी मोटा पढ़ते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास लाम ऑफ अल्लाह से पहले जबर है, तो हमने यहाँ पे भी लाम ऑफ अल्लाह को पुर पढ़ना है, यानी मोटा मुंह और आवाज को खोलकर। अलैसल्लाहु लंबा भी करना है क्योंकि खड़ी जबर है लाम ऑफ अल्लाह पे। उसके बाद हमजा कनेक्टेड है, मिला हुआ है हा के साथ, तो बेअहकमिल नहीं पढ़ना क्योंकि वो हा बन जाएगी। हा को अपने मखरज से अदा करना है। ये भी तकरीबन करीब सोत, हा और हा करीब सोत हरूफ में शामिल है। उससे आगे हमारे पास हा पर खड़ी जबर है, तो हा को हमने एक तो मखरज अदा करना है, दूसरा हमने यहाँ पे इसको खींच कर पढ़ना है। आखिर में हमारे पास या मद्दा है, लेकिन जब अब यहाँ पे वक्फ करेंगे तो हमारे पास मद्दे आरिज़ बन जाएगी, जिसकी वजह से हमने इसको खींचना है 3, 4 या 5 अलिफ की मिकदार तक हमने इसको खींच कर पढ़ना है, लंबा करना है। तो चलिए एक बार रवा पढ़ लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वत्तीनि वज़्ज़ैतूनि वतूरि सीनीन وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العظيم.